बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। 2 जुलाई 2025 बुध का दिन। नाज़रीन किराम, एक जानिब तो पाकिस्तान में दहशतगर्दी का इफरीत एक मरतबा फिर सर उठा रहा है। भारत की प्रॉक्सीज फितनतुल खवारिज टीटीपी खैबर पख्तूनख्वा में और भारत की प्रॉक्सी फितनतुल हिंदुस्तान बीएलए बलूचिस्तान में अपनी कार्रवाइयां तेज कर रहे हैं। इनकी एक वजह यह भी है कि एक ऐसे मौके पर जब भारत पाकिस्तान पर एक मरतबा फिर स्ट्राइक करना चाहता है, भारत की यह कोशिश है कि पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसीज और पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेज की अटेंशन डाइवर्ट की जा सके। इस वक्त जो बाजवड़ में अफसोसनाक वाकया पेश आया है और जिस तरीके से वहां पर शहादतों की इत्तलात है और धमाका हुआ है और इस टेररिस्ट एक्ट के अंदर जो इंपॉर्टेंट और हाई वैल्यू टारगेट्स को दहशतगर्दों ने निशाना बनाकर शहीद किया है, इस हवाले से कुछ डिटेल्स हैं जो आपके सामने रखनी है। इसके साथ ही साथ वीडियो के दूसरे हिस्से में हम ईरान के हवाले से बात करेंगे, क्योंकि ईरान इसराइल तनाज़ा इतनी जल्दी खत्म होता हुआ नजर नहीं आ रहा और अब बात जो है वो एक मरतबा फिर ईरान के जौहरी प्रोग्राम पर आकर रुकी है। G7 ममालिक के वज़राए खारजा फॉरेन मिनिस्टर्स जो हैं वो कनाडा में इकट्ठे हुए हैं और उन्होंने ईरान को एटमी प्रोग्राम दोबारा ना शुरू करने के हवाले से धमकाया है। लेकिन इसका जो जवाब ईरान ने दिया है, और वो भी एन ट्रंप और नेतन्याहू मुलाकात से पहले, ये बहुत सिंबॉलिक है, इंपॉर्टेंट भी है और आने वाले वक्त का हमें एक मंजरनामा भी पेश करता है, क्योंकि अब एक मरतबा फिर ये बातें हो रही हैं कि ईरान के ऊपर और ईरान की जौहरी तनसीबात जो हैं उनके ऊपर दोबारा से हमले की तैयारियां की जा रही हैं। ये दोनों हिस्से जो हैं इन्हें हम डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले नाज़रीन किराम, बाजवड़ के हवाले से जो खबर आ रही है, बाजवड़ में नाज़रीन किराम असिस्टेंट कमिश्नर जो हैं उनकी गाड़ी को निशाना बनाया गया और असिस्टेंट कमिश्नर को इसमें टारगेट करने की कोशिश की गई है और यहां पर धमाका हुआ है। ये बाजवड़ के अंदर सिद्दीकाबाद फाटक मेला जो है उसके करीब दहशतगर्दों की जानिब से असिस्टेंट कमिश्नर की गाड़ी पर धमाका किया गया। धमाके में असिस्टेंट कमिश्नर समेत मुतअद्दिद अफराद के शहीद और बड़े पैमाने पर लोगों के जख्मी होने की इत्तलात आई और जख्मियों को इस वक्त करीबी अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। जो शहादतों के हवाले से हमारे पास डिटेल्स आई हैं उसमें असिस्टेंट कमिश्नर रावगई जो फैसल इस्माइल हैं वो शहीद हुए हैं। तहसीलदार हैं अब्दुल वकील खान, ये भी शहीद हुए हैं। टोटल इस वक्त 4 शहादतों की इत्तला है, जबकि 11 अफराद जख्मी हैं और जख्मियों में भी कुछ की हालत तशवीशनाक है। हम तो यही दुआ करेंगे कि जो जख्मी हैं वो जल्द अज जल्द सेहतयाब हों और शहादतों की जो तादाद है उसमें इजाफा ना हो। और असिस्टेंट कमिश्नर तहसीलदार के अलावा एक पुलिस सूबेदार और एक पुलिस एहलकार जो हैं वो भी शौदा के अंदर शामिल हैं। और ये जो हमला किया गया है, ये रिसेंट जो अटैक्स एक मरतबा फिर से शुरू कर दिए गए हैं। आपको पता है कि वजीरिस्तान के मीर अली के इलाके में पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस जो हैं उन पर भी इसी तरीके से व्हीकल बॉर्न जो IED है वो एक अटैक किया गया और जिसमें 13 पाकिस्तान की अफवाज के जवानों ने जामे शहादत नोश किया, जिसके बाद वजीरिस्तान के अंदर दफा 144 नाफिज हुई। पूरा दिन कर्फ्यू का समा रहा। जो वजीरिस्तान और अफगानिस्तान की जो वहां पर बॉर्डर क्रॉसिंग है उसे 6 महीने के लिए बंद कर दिया गया और इस वक्त ऑपरेशंस को बहुत तेज किया जा रहा है। बलूचिस्तान के अंदर भी अगर हम देखें तो आपको याद होगा कि जो असिस्टेंट वो कमिश्नर थे रेवेन्यू के, एडिशनल कमिश्नर रेवेन्यू, वो उन्हें शहीद किया गया। सरकारी इमारतों पर दहशतगर्दों की जानिब से जो कब्जे की कोशिश की गई। तो अब यूं लग रहा है कि सरकारी इदारे, सरकारी दफातर, सरकारी मुलाजमीन और जो स्टेट के आप कह लें कि रिट है, उसे इस तरीके से अब दुश्मन जो है वो चैलेंज करने की कोशिश कर रहा है और आगाज कर दिया गया है। और ये इंसिडेंट इंतहाई तशवीशनाक भी है, ये बढ़ती हुई लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल की तरफ इशारा भी है। तो वहीं दूसरी जानिब ये दहशतगर्दी के इफरीत से नबर्द आजमा होने के लिए जो एक फुल फ्लेज टारगेटेड ऑपरेशंस हो रहे हैं, IBOs हो रहे हैं, इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस, और कामयाबी से हो रहे हैं। लेकिन इस वक्त मजीद कार्रवाइयों की जरूरत है और शिद्दत के साथ कार्रवाइयों की जरूरत है, क्योंकि उसके अलावा चीजें ठीक होती हुई नजर आ नहीं रही। और अब 2-3 चीजें हैं जो स्टेट को फैसले करने पड़ेंगे और जो काफी हद तक हमारी इत्तला के मुताबिक फैसला हो भी चुका है। अफगानिस्तान की सरजमीन से अगर कोई दहशतगर्दी हो रही है तो वो ठिकाना, वो मकाम जो पाकिस्तान के खिलाफ टेरर के कैंप के तौर पर, हब के तौर पर या टेरर के लॉन्च पैड के तौर पर इस्तेमाल हो रहा है, वो ठिकाना अब महफूज नहीं रहेगा, फिर वो चाहे पाकिस्तान की सरहद से उस पार है। क्योंकि एक स्टेट है, अगर हम उसे कहते हैं, और वो चीजों को करना भी चाहता है, लेकिन उस स्टेट की रिट नहीं है उधर। अफगानिस्तान की गवर्नमेंट जो
ہے وہ کنٹرول نہیں کر پا رہی اگر اپنے جو مقامی گروپس ہیں انہیں، تو پھر ہم انہیں کنٹرول کر دیتے ہیں ان کے بہاف پہ، اور ہم ان کا کنٹرول جو ہے وہ ذرا بہتر کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور چیزوں کو درست کر لیں گے پھر ہم، اور ہم اس سے پہلے بھی کرتے آئے ہیں، دسمبر میں بھی کیا اور دوبارہ جب کرنا پڑا ہم کریں گے، اور ہم اس سے پیچھے تو نہیں ہٹیں گے۔ لیکن یوں لگ رہا ہے کہ دہشت گرد جو ہیں وہ اس وقت پیشنس کو ٹیسٹ تو کر رہے ہیں اور صبر کا پیمانہ آلریڈی لبریز ہو چکا ہے، تو اب ایک بہت بڑے فل فلیج آپریشن جو ہے اس کی ضرورت آن پڑی ہے۔ آگے بڑھتے ہیں، ایران والے معاملے پہ ڈسکشن کر لیتے ہیں۔ ناظرین کرام، جو G7 کے وزرائے خارجہ، اس سے پہلے G7 کے سربراہان کا اجلاس ہوا تھا کینیڈا میں، اب وزرائے خارجہ کا اجلاس ہے۔ فورن منسٹرز نے کہا ہے کہ جی ایران آئندہ کبھی اپنی یورینیم انرچمنٹ نہ کرے، ایران کبھی بھی جو اپنے معاملات ہیں ایٹمی اس کی طرف نہ جائے، اور IAEA یہ اس وقت اصل سٹوری ہے، جو انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی ہے اس کے ساتھ ایران تعاون کرے، اور اس کے جو سربراہ ہیں IAEA چیف ہے، اس کے قتل کی، اسے پھانسی دینے کی، اس کی گرفتاری کی جو ایران کے اندر باتیں ہوتی ہیں ان کی مذمت کی گئی، بھاری الفاظ میں مذمت کی گئی۔ ایران IAEA کے اوپر الزام لگاتا ہے کہ بھئی انہوں نے ہماری ساری تنصیبات کی ڈیٹیلز اسرائیل کو دیں، اب ہم اس کے ساتھ تعاون نہیں کریں گے، اور یورپ اور ویسٹ جو ہے وہ کہہ رہا ہے کہ آپ اپنی یورینیم انرچمنٹ دوبارہ نہ کریں، اور آپ IAEA کے ساتھ تعاون بھی کریں گے۔ ہر ملک تعاون کرتا ہے، جو پیسفل یوز کے لیے ایٹمی توانائی کو استعمال کرتا ہے وہ ملک بھی تعاون کرتا ہے، تو آپ بھی کریں گے۔ ایران اب نیوکلیئر ایمبیگوٹی، یعنی اس نے ابہام رکھ دیا اپنی نیوکلیئر پالیسی کے اندر۔ ایران کہہ رہا ہے کہ بھئی ہمارا تو نیوکلیئر پروگرام آپ نے تو کہا تھا تباہ کر دیا، جب تباہ کر دیا تو پھر پیچھے آپ نے چیک کیا کرنا ہے آ کے۔ تو اب IAEA جو ہے اس کے حوالے سے پہلے آپ کو یاد ہوگا ایران کی پارلیمنٹ نے اعلان کیا، ان کے اسپیکر نے جنگ کے دوران، پھر اس کے بعد پارلیمنٹ سے اپروول ہوا، پھر نیشنل سیکیورٹی کاؤنسل جو ہے اس سے اپروول ہوا، اور اب جو بڑا سٹیپ ہے، اور یہ ٹرمپ اور نیتن یاہو کی ملاقات سے پہلے، آلدو ابراہم اکارڈ کی بات ہو رہی ہے، امن کی بات ہو رہی ہے، پیس کی بات ہو رہی ہے، لیکن اس پالیسی کے اندر بھی اگر اسرائیل کسی ایک ملک کو اپنے لیے تھریٹ سمجھتا ہے، نئی جو پولیٹیکل اور سیکیورٹی پالیسی ہے اسرائیل کی، ابراہم شیلڈ، اس میں بھی ایران اسرائیل کے لیے ابھی بھی تھریٹ ہے، اور وہ تھریٹ رہے گا، یہ ان کا انالیسس ہے۔ تو اب ایران کی جو پریزیڈنٹ ہیں انہوں نے باضابطہ طور پر اناؤنس کر دیا ہے کہ ایران کی جو کوآپریشن ہے ود IAEA انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی، جو UN نیوکلیئر واچ ڈاگ ہے، اس کے ساتھ ایران کی کوآپریشن، ایران کا اس کے ساتھ تعاون، ایران کا اس کے ساتھ آن بورڈ ہونا، اسے آگاہ کرنا، ہر چیز، ہر طرح کا تعاون جو ہے اسے ایران نے آج سے سسپینڈ کر دیا ہے۔ ایران اس وقت نیوکلیئر ٹیکنالوجی کے حوالے سے، ایٹمی ہتھیاروں کے حوالے سے نیوکلیئر ایمبیگوٹی کی پالیسی اپنائے گا، ابہام رہے گا، اور چیزوں کا ادراک نہیں ہوگا عالمی برادری کو کہ جی ایران کیا کر رہا ہے۔ اور ایران کا یہ سٹیپ ایک بہت بڑا اور کروشل سٹیپ ہے ایک ایسے موقع پر جب ٹرمپ ایران کے ساتھ نیوکلیئر ٹاکس ریزیوم کرنا چاہتا ہے، اور ویسٹ کی یہ پوری کوشش ہے کہ ایران اب اپنے نیوکلیئر پروگرام سے، ایٹمی ہتھیار بنانے سے مکمل طور پر باز آ جائے، لیکن 4000 کلو گرام جو ہائیلی انرچ یورینیم ہے وہ بھی ابھی ایران کے اندر ہے، اسے کوئی تباہ نہیں کر سکا۔ تو اب یہ کہا جا رہا ہے وہ جو پیک ایکس ہے، جو انڈیفائنڈ ہے، جس کے حوالے سے 3 مہینے پہلے ایران سے IAEA کے چیف نے پوچھا کہ ادھر کیا ہو رہا ہے، تو انہوں نے کہا اپنے کام سے کام رکھو، جو ہم دکھا رہے ہیں وہ دیکھو۔ تو اب اس کے حوالے سے بات ہو رہی ہے، اور ایون کہا جا رہا ہے کہ اس کی تو گہرائی بنکر بسٹر بومب سے بھی زیادہ ہے، ایران نے سد باب کر لیا ہوا ہے۔ ایسا بومب ایک ہی تھا نا دنیا میں، امریکہ کے پاس، تو امریکہ کے پاس بھی اب اس 100 میٹر سے نیچے جانے کی کوئی کیپیسٹی نہیں ہے، اور ایران نے اب اپنی جو اگلی تیاری ہے وہ اس کے لیے کی ہوئی تھی، اور ایران اب یہ کہا جاتا ہے کہ وہاں پر اپنی تیاری کر رہا ہے، اور یہ چیز اسرائیل کو بادر کر رہی ہے۔ اور ٹرمپ جو ہے وہ دوبارہ سے حملہ اگر کرنے کی طرف آتا ہے تو پھر تو یہ بات ہو جائے گی نا کہ ٹرمپ کے پچھلے دعوے غلط ہو جائیں گے کہ نیوکلیئر پروگرام تباہ ہو گیا مکمل طور پہ، تو اب وہ بھی پھنسے ہوئے ہیں۔ لیکن اس وقت اسرائیل جو ہے وہ اسے لے کر بہت زیادہ کنسرنڈ ہے، اور ایران کی آج کی یہ اناؤنسمنٹ یہ گیم چینجر ہے، اور یہ ایران نے آج سسپینشن کر دی ہے پریزیڈنٹ کی اناؤنسمنٹ کے بعد۔ اب کوئی ابہام، کوئی ifs and buts، کوئی اگر مگر پیچھے نہیں رہا، اور ایران نے ایٹمی جو ہوا پروگرام ہے اس کے اندر اب ایران عالمی برادری کے ساتھ تعاون نہیں کرے گا۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔